बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज इस पे बात करते हैं कि हमें एक साइड पे शोर और धमकियां नज़र आ रही है इस्लामाबाद और काबुल के दरमियान। पाकिस्तान कहते हैं हम ये करेंगे, अगर ये ना हुआ अफगानिस्तान कहते हैं हम ये करेंगे, लेकिन अंदर से मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई बड़ी ताउन है या इश्तराक जो है ना वो लग रही है। वो कैसे? पाकिस्तान के और अफगानिस्तान के दरमियान जो दो बड़े मसाइल हैं इस वक्त, उनमें से टॉप पे है वो टीटीपी का, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, और दूसरा जो है अफगान रेफ्यूजीज़ यानी महाजरीन की ज़बरदस्ती इनखला। अभी ये दोनों मसाइल जो है ये दोनों के लिए मतलब है कि ये जो इख्तिलाफ है, ये जो नफ़रत है, ये जो बदइतिमादी है, इन दो वजूहात की वजह से या दो मसाइल की वजह से है। लेकिन हम देख रहे हैं कि इस वक्त तकरीबन टीटीपी ने मार्च का जो पहला अशरा था, यानी पहले जो 10 दिन थे, उसके बाद टीटीपी ने कोई मुअस्सर ऐसी कार्रवाई नहीं की है जिससे हमें पता चले कि उसने अटैक किया है, न बीएलए ने की है। और इसी तरह अफगान रेफ्यूजीज़ का जो महाजरीन का मसला था, जो हमें बहुत ज़्यादा मुश्किल लग रहा था, बड़ी बाइज़्ज़त और स्मूथ अंदाज से आगे बढ़ रहे हैं। हम देख रहे हैं कि लोग जा भी रहे हैं, उधर से रिसीव भी हो रहे हैं। तो ये तो नहीं है कि कोई बाहर जो शोर है, इस शोर का जो धुआं है, उस धुएं के पीछे जो है कोई बड़ी इश्तराक और ताउन मुझे नज़र आ रही है। वो कैसे, इस पे बात करूँगा कि टीटीपी के ख़िलाफ़ मुझे जो लग ऐसा रहा है, दिस इज़ माई पर्सनल ओपिनियन, मेरा ज़ाती जो मुशाहिदा है वो ये है कि अफ़गान तालिबान या अफ़गान हुकूमत इस वक्त पाकिस्तान के साथ बहुत ज़बरदस्त ताउन कर रही है टीटीपी के। और वो कैसे, वो मैं बताऊंगा कि क्या सूरत हाल है। इसी तरह अफ़गान महाजरीन का जो निकालना है, 8 लाख लोग चले गए, बड़ी खामोशी से चले गए, किसी को पता नहीं चला, ना किसी की बेइज्जती हो गई, ना किसी के साथ ज़्यादती हो गई, ना किसी के साथ जुल्म हो गया, और उधर से भी खामोशी। 1-2 बयानात आ गए, बयानात के बाद सब कुछ स्मूथ चल रहा है। ये कैसे? तो ये मैं देख रहा हूँ कि कहाँ मुझे ताउन नज़र आ रहा है, कहाँ मुझे इश्तराक नज़र आ रहा है, और कहाँ पे ये शोर और धमकियाँ नज़र आ रही है। इस पे बात करेंगे। देखिए, अगर हम देखें तो फरवरी का जो महीना था और उससे पहले जो था जनवरी, फरवरी और मार्च का जो पहला अशरा था, ये पाकिस्तान के लिए बहुत सख्त एक वक्त था। आप देख रहे थे कि रोज़ाना की बुनियाद पे बड़े बड़े हमले हो रहे थे। जी खैबर पख्तूनख्वा का साउथ चला गया, जी मर्ज डिस्ट्रिक्ट चले गए, जी बलूचिस्तान डूब रहा है, ऐसा लग रहा था। बनू कैंट पे जो सबसे बड़ा हमला हुआ अस्करियत पसंदों टेररिस्ट का, वो कह रहे थे कि यार ये इस तरह अगर एक वक्त पे वो 10 और 12 सुसाइड बॉम्बर्स जो है ना, खुदकुश बम्बार भेज रहे हैं, इसका तो रास्ता रोकना बहुत मुश्किल होगा। जंडोला किले पे हमला हुआ बहुत बड़ा, उसके बाद ऐसा एक खौफ हरास जो है पूरे मुल्क में, पाकिस्तान में, कि जी खैबर पख्तूनख्वा तो बस चला गया। उधर से जाफर एक्सप्रेस का जो अटैक हुआ, और जिस तरह वो बीएलए ने साबित कर दिया, तो लग ऐसा रहा था कि जी बलूचिस्तान भी चला गया। अचानक हम देख रहे हैं कि इसमें पाकिस्तान का नुमाइंदा काबुल चला जाता है, बातें शुरू हो जाती है। मुल्ला हिबतुल्लाह साहब के साथ जो है ना, जो पहले जो दूरियां थी सिराजुद्दीन हक्कानी साहब और मुल्ला याकूब उमरी साहब की, वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगी। मुल्ला क़य्यूम ज़ाकिर साहब बैठ गए, ये सारे बैठ गए, और मुल्ला हिबतुल्लाह साहब के साथ मीटिंग हो गई। सिराजुद्दीन हक्कानी साहब मीरान शाह में आए या पेशावर आए, बातें हो रही थी। टीटीपी के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ शुरू हो गई। टीटीपी ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है ऑपरेशन खंदक के नाम से कार्रवाइयाँ भी शुरू की, इधर से ऑपरेशन बदर शुरू हो गया। आहिस्ता आहिस्ता हमने देखा कि वो टीटीपी का जो अटैकिंग मूड था वो ख़त्म हो गया, वो मध्यम पड़ गया, और टीटीपी के लोग जो ही बॉर्डर क्रॉस करते हैं या बॉर्डर के करीब आते हैं, वो एलिमिनेट हो जाते हैं। पहले ये क्यों नहीं होता था? क्या पहले हमें पता नहीं था? पहले हमारी पॉलिसी, पाकिस्तान ने पॉलिसी अडॉप्ट की कि हम इधर से मारेंगे, और फिर हमने देखा अस्करियत पसंदों की, टीटीपी के लोगों की लाशें ज़मीनों पे पड़ी है, पहाड़ों में पड़ी है, नदी नालों के साथ पड़े हैं, हर जगह पे। इधर 9 मर गए, इधर 10 मर गए, इधर 20 मर गए, इधर 5 मर गए। मतलब है कि वो अटैकिंग मूड और ये कामयाबी के साथ। और हमने देखा कि टीटीपी की ना सिर्फ कार्रवाइयाँ ख़त्म हो गई, उनके जो बयानात थे वो भी आहिस्ता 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 अब जो है वो नज़र नहीं आ रही है। काबुल और इस्लामाबाद की शोर में वो कहीं जो है ना वो गायब हो गए। इसी तरह बीएलए का जो था, नज़र ऐसा रहा था कि अब बीएलए तो अब इससे भी बड़ी कार्रवाई करेगी कोई। उसके बाद हमने देखा कि वो बीएलए भी मतलब है कि उसकी जो शोर था, उसका जो ज़ोर था, एक उसके बाद जो ख़त्म।
افغان مہاجرین کی بات کرتے ہیں تو میں وہ جو کہہ رہا تھا کہ یہ جو دونوں ہے ٹی ٹی پی اور یہ بی ایل اے، یہ ایویں اس طرح اگر پاکستان ختم کرنا چاہ رہا تھا تو پہلے بھی ہو سکتا تھا. اتنی جو بڑی بڑی کاروائیاں ہوں گی پاکستان کی پوری دنیا میں، ایسے کہتے ہیں سب سے زیادہ ٹیررسٹ اٹیکس ہو رہے ہیں. اسی طرح ہم دیکھیں ریفیوجیز کا مسئلہ، افغان مہاجرین کا یہ جو مسئلہ ہے 50 سال سے ہے اور پاکستان اس کو حل نہیں کر سکتا تھا. پاکستان کے لیے بہت مشکل تھا، اور جب بھی پاکستان کوشش کرتا، ہر حکومت میں، بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت آئی، نواز شریف کی حکومت آئی، اس کے بعد جنرل مشرف کی حکومت آئی، پھر پیپلز پارٹی، پھر جو ہے نا مسلم لیگ، پھر پی ٹی آئی، ہر ایک سیاسی حکومت نے اور فوجی حکومت نے کوشش کی کہ ان ریفیوجیز کو نکالیں، لیکن نکال نہیں سکتے تھے. ڈیٹ پہ ڈیٹ دیتے تھے، مہینہ، 2 مہینہ، 3 مہینہ، اور ایسا لگ رہا تھا کہ یہ پاکستان کی جو تاریخیں تھیں، جو ڈیڈ لائنز تھی، اس پہ کوئی اعتبار نہیں کر رہا تھا کہ جی ہو گئے 30 آ جائے گی، بات ختم ہو جائے گی. اور سارے افغان جس بھی افغانوں سے یا ریفیوجی سے آپ ملتے تو آپ کو یہی کہہ دیتے کہ جی یہ جو ہے یہ ایکسٹینڈ کریں گے. اس دفعہ کارروائی شروع ہو گئی 3 مہینوں میں، یعنی اکتوبر 30، یعنی نومبر، دسمبر، جنوری، فروری، مارچ، ابھی تک مطلب یہ تقریباً 4-5 مہینے ہو گئے. 8,50,000 غیر قانونی یعنی ان رجسٹرڈ ان ڈاکومنٹڈ افغان جو ہے اس کو نکالا اور وہ اپنے ملک چلے گئے. نہ کسی نے شور دیکھا، نہ کسی نے مخالفت دیکھی، نہ کسی نے دھمکیاں دیکھی. ابھی ہمیں پتہ چلے کافی زیادہ تعداد میں لوگ واپس گئے ہیں. ابھی نمبر جو ہے نا وہ اے سی سی کارڈ ہولڈرز کا ہے، کیونکہ وہ جو ان ڈاکومنٹڈ ان رجسٹرڈ وہ تقریباً اب ختم ہونے والے ہیں. وہ تقریباً 1 ملین اراؤنڈ تھے، تو زیادہ سے زیادہ ابھی 2-3 لاکھ رہے ہوں گے، باقی ان کو نکالا گیا ہے. ابھی رجسٹرڈ جو ہے اے سی سی کارڈ ہولڈرز، کیونکہ پی او آر کے ساتھ تو کیبنٹ ڈیسیجن ہوا ہے 30 جون تک، تو ابھی اے سی سی کارڈ ہولڈرز والے وہ بھی سموتھ طریقے سے چل رہے ہیں. نہ کوئی غلط ویڈیو آ رہی ہے، نہ کوئی دوست، نہ کسی کی بے عزتی، بلکہ جس انداز سے ہونا چاہیے وہ ہو رہا ہے. دا سیم از ابھی پی او آر کارڈ ہولڈرز. ابھی یہ ریسپروکیشن کس بات پہ ہو رہی ہے؟ میں اس پہ سوچ رہا تھا کہ یار اتنا جو ہے نا ٹی ٹی پی کے خلاف ایک دم کارروائی شروع، وہی فوج، وہی سیکیورٹی، اور جو ہے وہ ابھی کامیابی ہو رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کابل سے، افغانستان سے پاکستان کے ساتھ ٹھیک ٹھاک اشتراک ہے، ٹھیک ٹھاک تعاون ہے، مجھے یہ لگ رہا ہے. اسی طرح ریفیوجیز کے معاملے پہ بھی دونوں کی انڈرسٹینڈنگ ہے، دونوں کی، کیونکہ اگر یہ نہ ہوتا، ادھر طالبان ٹینشن بنا لینے کوشش کرتے، بارڈر پہ جس طرح پہلے ہوتا تھا کہ لوگ چلے جاتے پھر وہاں پہ زیادتیاں ہوتی، ادھر ان کی تصویریں آ جاتی. ابھی وہ سموتھ چل رہے، اور میں دیکھ رہا ہوں آخر میں یہی کہوں گا کہ افغان طالبان کے لیے یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ لوگ آئے، پیسوں والے لوگ آئے، کاروباری لوگ آئے، جن کی پاکستان میں ابھی خیبر پختونخوا میں ریفیوجیز کی 5 لاکھ کاروباریں ہیں. اب اگر یہ 5 لاکھ کاروباری لوگ کابل چلے جاتے ہیں، افغانستان چلے جاتے ہیں، تو ظاہری بات ہے کوئی دکان لگائے گا، کوئی ریڑھا لگائے گا، کوئی ٹھیلا لگائے گا، کوئی سیمنٹ کا، کوئی کنسٹرکشن کا، کچھ نہ کچھ ایکٹیویٹیز. یہ لوگ جائیں گے اپنے لیے گھر بنائیں گے، پیسے ہیں ان کے پاس. اگر ان 5 لاکھ میں سے اگر 3 لاکھ گھر بھی بنانے شروع ہوئے تو اس میں کتنے لوگ؟ تو یہ مجھے ایسا نظر آ رہا ہے کہ یہ اس وقت جو سچویشن ہے دونوں کی، باہر تو لگ رہا ہے کہ شور ہے، دھمکیاں ہیں، لیکن اندر لگ رہا ہے کہ مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے، ابھی میں بھی آئی ایم رانگ، ہو سکتا ہے کہ میں غلط ہوں، لیکن لگ ایسا رہا ہے کہ دونوں کے درمیان اشتراک بھی ہے، تعاون بھی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اچھی بات ہے. اگر اسی طرح ہم آگے بڑھے تو ٹی ٹی پی کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا. اس طرح نہیں حل ہو سکتا تھا جو پہلے ہمارا طریقہ کار تھا، اور یہ ریفیوجیز کا مسئلہ بھی انشاءاللہ اگر یہ 3-4 مہینے کی بات ہے.